अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं आबिद अंदलीब। इमरान खान ने बिल आखिर एक बिल्कुल नई इनिंग और एक नई जंग का आगाज किया है और इस वक्त लगता ही है कि इस जंग के शुरू होते ही हुकूमत और इवन एस्टेब्लिशमेंट भी यानी कि जो मौजूदा सेटअप है ये सब पीछे रह जाएंगे, ये सब इररिलेवेंट होकर रह जाएगा। लॉन्ग मार्च के बाद क्या होगा, ये बहुत अहम सवाल है। लॉन्ग मार्च होगा, किस दौरान होगा, इसके बारे में आपको आज कुछ हकायक बताएंगे और ये भी आपको बताएंगे कि एतजाज एहसन ने भी आज इमरान खान के हक में एक बहुत बड़ी गवाही दी है। लेकिन पहले बात करते हैं लाहौर के अंदर पिछले 2-3 दिन से जो कुछ हो रहा है वो इंतहाई भयानक है। ये इस हुकूमत का एक खौफनाक चेहरा है जो आवाम के सामने रखना बहुत जरूरी है। लाहौर के अंदर जो एक कॉन्फ्रेंस हो रही है जिसमें जस्टिस काजी फायज ईसा साहब ने भी बातें की, जिसमें मुख्तलिफ साफियों ने भी बातें की, लेकिन आज वहां कुछ बड़ी अजीब हरकतें हुई। वो हरकतें बहुत बड़ी दरार का सबब बन रही है मौजूदा इंपोर्टेड हुकूमत और मौजूदा इस्टेब्लिशमेंट के दरमियान, और इसमें बहुत कुछ हुआ है। बहुत कुछ ऐसा हुआ है जो पहले कभी भी नहीं हुआ था। पहले तो बात करते हैं जस्टिस काजी फायज ईसा साहब की कि उन्होंने जो बात कही, उन्होंने अपना माइंड भी डिस्क्लोज किया। वो क्या बात थी? उन्होंने कहा कि जो आप इदारों के ऊपर तनकीद ना करें, जो इदारों के अंदर कुछ लोग बैठे हुए होते हैं उनके ऊपर आप जरूर तनकीद करें। उन्होंने कहा कि फौज के ऊपर बहसीत इदारा तनकीद ना करें। कुछ जर्नलों के नाम लिए, उन्होंने कहा कि ये लोग जो है वो ठीक नहीं थे, इनके ऊपर तनकीद होनी चाहिए। या फिर इसी तरह उन्होंने सुप्रीम कोर्ट का कहा कि सुप्रीम कोर्ट के ऊपर बहसीत इदारा आप तनकीद ना करें, लेकिन आप नाम लें उन तमाम जजेस का, आप अपनी एक लिस्ट बनाएं, ग्रे लिस्ट बनाएं, व्हाइट लिस्ट बनाएं, उसके मुताबिक आप लोगों को जज करें। या फिर उन्होंने ये भी कहा कि नवाज शरीफ को डिस्क्वालीफाई कर दिया, इस बुनियाद पर डिस्क्वालीफाई कर दिया कि नवाज शरीफ जो है वो सादिक और अमीन नहीं थे, या उनको बेटे से तनख्वाह ना लेने के ऊपर डिस्क्वालीफाई कर दिया। अब काजी फायज ईसा साहब का मैं बहुत ज्यादा एहतराम करता हूँ। मुझे उस रेफरेंस से भी बहुत इख्तिलाफ रहा, बहुत जो मेरे करीब लोग हैं वो इस बात को जानते हैं। लेकिन एक चीज बहुत जरूरी है, बहुत एहतराम के साथ काजी फायज ईसा साहब का भी जो रेफरेंस था, वो चाहे जिस तरह से भी दर्ज हुआ, वो जिस तरीके से भी दायर हुआ, लेकिन रसीदें काजी साहब ने भी नहीं दी थी। काजी साहब भी एक बहुत हाई मॉरल ग्राउंड जो है वो इस्टेब्लिश कर लेते, वो रसीदें दे देते, जो एक शायद रहती उम्र तक ये सवाल जरूर रहेगा कि रसीदें उन्होंने भी नहीं दी थी और रसीदें नवाज शरीफ ने भी नहीं दी। काजी साहब ने यह भी कहा कि नवाज शरीफ को नायल कर दिया, और इससे ये अंदाजा होता है, कुछ लोगों से बात हुई तो वो ये कहते हैं कि काजी साहब ने अपना माइंड जाहिर कर दिया। मुमकिन है कि जब वो चीफ बने तो वो इस फैसले को अंडू कर दें, चूंकि मामला रसीदों का है। रसीदें काजी साहब भी नहीं दे पाए थे। केस जो भी हो बदनीति के ऊपर मबनी हो, लेकिन रसीदें उनको दे देनी चाहिए थी, लेकिन वो अभी तक नहीं आई। और नवाज शरीफ का भी बिल्कुल वही केस है, नवाज शरीफ ने भी रसीदें नहीं दी। बहरहाल आज वहां फौज की मुखालिफ बड़े अजीब व गरीब नारे लगे। एक तो जब बिलावल तकरीर करने के लिए आए तो ऐसे लग रहा था कि जैसे जो क्राउड था वो एक खास नुक्ता नजर का क्राउड था और उसको बुलाया गया था, और ये सारा जो इवेंट हर साल ये होता है, इसमें इस तरह की बातें होती हैं, लेकिन इस दफा कुछ गैर मामूली हद तक हुआ। यानी कि ये जो दहशत गर्दी है इसके पीछे वर्दी है और फौज का नाम लिया गया, और स्टेज के ऊपर आपके वजीर कानून बैठे हुए जो खुफिया डीलों के साथ हर जगह मौजूद होते हैं। स्टेज के ऊपर बिलावल साहब बैठे हुए हैं, और बिलावल साहब जब तकरीर करने के लिए आए तो उस वक्त भी नारे लगे, और बिलावल साहब ये कहते हैं कि ये जो नारा है ये कहीं और जाकर लगाएं, ये उन लोगों के सामने जाकर लगाएं जो रिहा कर सकते हैं, जो पीडीएम का एक बंदा जो है वो गिरफ्तार है। अब बहुत सारे सवाल उठते हैं इसके ऊपर। बिलावल साहब ने यह भी कहा जी कि मैं सिलेक्टेड नहीं हूं और मैंने कोई मुआहिदा नहीं किया, तो ये बात तो उनके कहने से खत्म नहीं होती। लेकिन जिस तरह से इन्होंने आज फौज को मुतनाज़ा बनाने की कोशिश की, इससे लगता था कि ये सारी की सारी जो एक्टिविटी थी ये प्री प्लान्ड एक्टिविटी थी, और इसका बोझ अब जो है वो कौन उठाएगा। मुझे नहीं लगता कि कोई भी इसका बोझ उठाने के लिए तैयार होगा। ये सब कुछ जो हुआ ये बहुत अफसोसनाक है, और इसकी जितनी मजम्मत की जाए ये कम है। एतजाज एहसन साहब ने भी आज बोल टीवी से गुफ्तगू की। उन्होंने ये कहा कि जो फैसला लिखने वाले हैं वो खुद शर्मिंदा है कि ये फैसला उन्होंने क्या लिख दिया। उन्होंने कहा कि जो इलेक्शन कमीशन है ये एक इंतजामी इदारा है, ये कोई आईनी इदारा नहीं है, इसके पास अदालत का इख्तियार नहीं है, ये अदालत का इख्तियार इस्तेमाल नहीं कर सकता। और यही बात हम भी डिस्कस कर रहे हैं। वकला भी हमें यही बताते हैं कि इलेक्शन कमीशन ने बड़ा भोंडा सा फैसला दिया, और इसमें सदीक जान की खबर
مجھے بڑی ویلڈ معلوم ہوتی ہے، وہ یہ کہتے ہیں کہ پریشر میں الیکشن کمیشن سے یہ فیصلہ لکھوایا گیا اور اسی جلدی میں کچھ جو ایسے ان کا ایک رکن تھا اس نے دستخط بھی نہیں کیے اس کے اوپر، اور اب یہ اطلاعات بھی آ رہی ہیں کہ ممکن ہے الیکشن کمیشن اس فیصلے کے اندر جو تفصیلی فیصلہ ہے کوئی تبدیلی کر دے. اب واللہ عالم اس میں کتنی صداقت ہے، لیکن جو تفصیلی فیصلہ ہے وہ ابھی تک آفیشیلی کسی کو موصول نہیں ہوا. ممکن ہے اس کے اندر رد و بدل بھی کر دیا جائے. بہرحال یہ سب کچھ تو چلتا رہے گا. ایک جو کنفرم خبر ہے وہ یہ ہے کہ عمران خان نے لانگ مارچ کا جو حتمی فیصلہ کیا ہے وہ اس بات کا اندھی ہے کہ جتنی بھی بیک ڈور میٹنگز تھیں وہ نتیجہ خیز نہیں ہوئی، وہ کسی نتیجے کے اوپر نہیں پہنچی، اور خان صاحب کو یہ لگتا ہے کہ ان کے ساتھ چیٹ کیا گیا، ان کو دھوکہ دیا گیا. اور اب یہ بتایا جا رہا ہے کہ ممکن ہے خان صاحب جو لانگ مارچ کو لے کر آ رہے ہیں وہ اس میں خان صاحب کی جو کہا جا رہا تھا کہ اینٹی اسٹیبلشمنٹ بیانیہ ہے یا اس کے اوپر خان صاحب الیکشن جیت رہے ہیں، خان صاحب اس تاثر کو بھی ختم کرنا چاہ رہے ہیں. وہ اس تاثر کو بھی ختم کرنا چاہ رہے ہیں کہ وہ کوئی اسٹیبلشمنٹ کے خلاف ہیں یا وہ ان کا جو کیس تھا وہ جینون نہیں تھا. کیونکہ بہت زیادہ لوگ اب یہ باتیں کرنے لگے جی کہ جو اینٹی اسٹیبلشمنٹ ہوتا ہے تو وہ الیکشن جیت جاتا ہے. تو اب خان صاحب یہ سمجھتے ہیں کہ نہیں، یہ بہت ہی سطحی سی بات ہے. تو اب جو لانگ مارچ ہو رہا ہے وہ اس سے یہ لگتا ہے، اس کے اندر جو چیزیں جس طرح سے پلاننگ چل رہی ہے تحریک انصاف کی، اس سے یہ لگتا ہے کہ جو موجودہ حکومت ہوگی، جو موجودہ سیٹ اپ ہوگا، وہ سب کچھ ارریلیونٹ ہو جائے گا. یعنی کہ ایک چیز تو طے ہو گئی ہے کہ جو موجودہ سیٹ اپ ہے، یعنی کہ جب تک ایک امپورٹنٹ تقرری نہیں ہو جاتی اس وقت تک خان صاحب کو کوئی ریلیف نہیں دیا جائے گا. اگلے ایک مہینے میں کم از کم بہت زیادہ جو مشکل ٹائم ہوگا خان صاحب کا یہ شروع ہو گیا ہے، یہ چلتا رہے گا. لیکن خان صاحب اس کے حوالے سے بڑے پر امید ہیں. وہ یہ سمجھتے ہیں کہ ان کے اوپر کوئی ایسا داغ نہیں ہے. وہ یہ سمجھتے ہیں کہ وہ عوام میں جائیں گے، عوام کی پریشر پہ، عوام کے زور سے اپنی بہت ساری چیزیں وہ منوانے کی پوزیشن میں. وہ یہ سمجھتے ہیں کہ وہ پاپولر ہیں. اور اب تحریک انصاف اجتماعی طور پہ ایک بالکل نئی اننگ کا آغاز کرنے جا رہی ہے، اور وہ اننگ بہت خوفناک ہوگی، جس کو خان صاحب اپنا سرپرائز کہہ رہے ہیں. لانگ مارچ کے اوپر وہ خان صاحب اب کرنے جا رہے ہیں، وہ شاید دیٹ از سم تھنگ مور دین لانگ مارچ، دیٹ از سم تھنگ بیونڈ دا لانگ مارچ. لانگ مارچ ایک ظاہر ہے انہوں نے ظاہری طور پہ یہ رکھا ہوا ہے، ایک حکومت کو اس کے پیچھے لگا کے رکھا ہوا ہے کہ ظاہر ہے حکومت اسی کے گرد گھومتی رہے. لیکن جو ان کا سرپرائز ہے وہ شاید اس سے کہیں زیادہ بھیانک ہوگا اس موجودہ سیٹ اپ کے لیے. اور خان صاحب کی جو اگلی اننگ ہے وہ نیکسٹ سیٹ اپ کے لیے سٹارٹ ہو رہی ہے. خان صاحب جو ابھی جن چیزوں کے اوپر کام کر رہے ہیں اس میں موجودہ سیٹ اپ شاید اتنی زیادہ معنی نہیں رکھتا. اور یہ بھی طے ہو گیا کہ خان صاحب کا جو اگلا لائے عمل ہوگا وہ بہت اہم ہوگا، وہ بہت فیصلہ کن ہوگا. اب اس وقت تو چیزیں آبویس ہیں کہ ایک مضبوط ادارہ جو ہے وہ اس حکومت کے ساتھ کھڑا ہے، لیکن یہ چیزیں اس وقت بہت بدل جائیں گی، بہت خوفناک حد تک بدل جائیں گی جب یہ سیٹ اپ تبدیل ہوگا. اور خان صاحب کی حکمت عملی بھی اب اس کے اوپر ہے، خان صاحب کی بھی نظریں اب اس سیٹ اپ کے اوپر ہیں. وہ ان ساری چیزوں کو اب اتنا زیادہ سیریس نہیں لے رہے. اجازت دیجیے، اپنا خیال رکھیے گا.